हुजूर फरमाते हैं कि जब फरिश्ते कब्र में आएंगे और उसे उठाएंगे तो फरिश्ते कहेंगे मर रब्बु का, तेरा रब कौन है। तो शैतान अपनी तरफ इशारा करेगा, मुझे मेरी तरफ बता दे, मुझे बता दे, मुझे बता दे। अजीज़ा ने मिल्लत इस्लामिया, मगर अगर ईमान वाला होता है ना, अगर आप जैसा आशिक होगा, रब को मानने वाला होगा, तो कह देगा जालिम तुझे मैं अपना रब बताऊंगा, मेरा रब तो कौन है, मेरा रब रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। फिर अभी छोड़ेंगे नहीं, इसलिए कि रब के मानने वाले तो बहुत हैं भाई। अगर अल्लाह ही को मानने से काम चल जाता, अगर अल्लाह ही को मानने से काम चल जाता तो कब्र में दूसरा सवाल नहीं होता। क्या बात है, क्यों हजरत? अगर सिर्फ रब को मानने से काम चल जाता, अगर तौहीद पर, जिस तौहीद की लोग दावत देते हैं, अगर उस तौहीद से काम चल जाता तो फिर दूसरा सवाल करने की जरूरत पेश ना आती। मगर फिर सवाल करेंगे, छोड़ेंगे नहीं एक सवाल पर, इसलिए कि रब के मानने वाले तो बहुत हैं। ईसाई भी रब को मानते हैं, यहूदी भी रब को मानते हैं, और भी लोग न जाने कौन कौन रब को मानते हैं, इसलिए रब को तो मानता है। मगर ये बता माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है। रब को मानने वाले तो बहुत हैं, मगर ये बता तू कौन से दीन को मानने वाला था। तो अगर दीन इस्लाम का मानने वाला होगा तो कहेगा दीनियल इस्लाम। क्या कहेगा? मेरा दीन, जोर से बोलिए, मेरा दीन इस्लाम है। अब छोड़ देना चाहिए। क्या बात, अल्लाह को मानने वाला है, अल्लाह को मानने वाला है, दीन इस्लाम का मानने वाला है, तो अब तो छोड़ देना चाहिए फरिश्तों, अब तो छोड़ दो। फरिश्ते कहेंगे नहीं, इसलिए कि इस्लाम के मानने वाले भी बहुत होंगे दुनिया में, इस्लाम का मानने का दावा भी करेंगे और मीलाद का इनकार भी करेंगे, इस्लाम को मानने का दावा भी करेंगे और रसूलुल्लाह को अपनी तरह भी कहेंगे, इस्लाम का मानने का दावा भी करेंगे और रसूलुल्लाह की शान में बेअदबी भी करेंगे। इसलिए खाली दीन के मानने से छुटकारा नहीं, हदीस में आता है 2 नहीं बल्कि 3 सवाल होंगे। कितने सवाल होंगे? 3 सवाल होंगे। तीसरा सवाल बड़ा अहम होगा। अगर दो में अगर पास हो भी गया और तीसरे पर अटक गया तो ये दोनों बेकार हो जाएंगे। अगर तीसरे का जवाब नहीं दे सका तो ये दोनों ही बेकार हो जाएंगे। अजीज़ा ने मिल्लत इस्लामिया, तीसरा सवाल कौन सा होगा कब्र में? तीसरा सवाल होगा, हदीस पाक में आता है कि फरिश्ते पूछेंगे मा कुंता तक़ूलु फी हाज़र रजुल, इनके बारे में क्या कहते थे। अजीज़ा ने मिल्लत इस्लामिया, वहाँ रिवायतों में आता है, शारहीन हदीस ने लिखा है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वहाँ आमद होगी। बाज कहते हैं कि तस्वीर दिखाई जाएगी, हुजूर की तस्वीर दिखाई जाएगी। बाज ये कहते हैं कि हुजूर की तस्वीर दिखाई जाएगी और बाज ये कहते हैं कि हुजूर की कब्र अनवर से खिड़की खोल दी जाएगी, हुजूर के मज़ार मुक़द्दस को दिखाया जाएगा और पूछा जाएगा इनके बारे में क्या कहता था। ये नहीं कहा जाएगा क्या कहता है। मा कुंता अरबी का कायदा है, हजरत कारी फरीदी साहब अच्छी तरह जानते हैं कि जब माजी पर कुंता लगा दिया जाए, काना लगा दिया जाए, तो वो माजी इस्तिमरारी के माना में होता है। और माजी इस्तिमरारी का मतलब है कि दुनिया में तू क्या कहता था। अब क्या कहता है अब तो पहचान ही लेगा, मगर नहीं पहचान सकेगा। अबू जहल तो कब्र में जाने के बाद नहीं पहचान सकेगा, दिन रात देखता था मगर कब्र में जाने के बाद भी नहीं पहचान सकता। अजीज़ा ने मिल्लत इस्लामिया, तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि यहाँ भी इख्तिलाफ है कि एक तो कहते हैं खिड़की खोल दी जाएगी, एक कहते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है तशरीफ लाएंगे, एक कहते हैं कि हुजूर की छवि दिखाई दी जाएगी, हुजूर की तस्वीर दिखाई दी जाएगी। मगर जब मैं अहादीस पर गौर करता हूँ, जब इनके हदीस के अल्फाज को देखता हूँ, तो इससे अंदाज़ा ये होता है कि तस्वीर को फरिश्ते नबी नहीं कह सकते।
رجل تصویر کو نہیں کہتے, آدمی تصویر کو تھوڑی کہتے ہیں. اگر دسترخوان پر کھانے کی تصویر بنا دی جائے تو وہ کھانا تو نہیں ہو سکتا ہے. اگر اس کو یہ مان لیا جائے کہ کھانے کی تصویر بھی کھانا ہے تو پھر تو دسترخوان لگا دیا جائے, کھانے کی ضرورت ہی نہیں. تصویر کو کھانا نہیں کہتے اور کھانے کو تصویر نہیں کہتے. اس لیے رجل فرمایا گیا, حدیث میں کہا گیا ما کنتا تقولو فی حاضر رجل, ان کے بارے میں کیا کہتا تھا, اس مرد کے بارے میں کیا کہتا تھا. عزیزان ملت اسلامیہ, اب اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت عاصی غازی پوری کی بات ہماری سمجھ میں آتی ہے. حضرت عاصی غازی پوری آپ کے علاقے کے تھے. حضرت عاصی غازی پوری فرماتے ہیں کہ وہاں یہ نہ سمجھو کہ حضور کی کھڑکی کھولی جائے گی یا حضور کی تصویر پیش کی جائے گی, بلکہ حق یہ ہے کہ حضور اپنے غلام کی قبر میں خود تشریف لائیں گے. حضور اپنے اسی لیے وہ کہتے ہیں اے لوگو موت سے ڈرنا نہیں, موت سے وہ ڈرے جس نے اپنا عقیدہ خراب کر لیا ہو, موت سے وہ ڈرے جس نے رسول کو اپنی طرح سمجھا ہو, موت سے وہ ڈرے جس نے رسول اللہ کو دکھانے کے لائق اپنے آپ کو نہ بنایا ہو, بلکہ عاشق مصطفیٰ تو موت کا انتظار کرتا ہے. ارے جب سے اس نے یہ سنا ہے کہ نبی قبر میں دکھائے جائیں گے, جب سے تو اس کو جینا محال ہو گیا ہے, اس کے لیے جینا دشوار ہو گیا ہے. امام اہل سنت فرماتے ہیں موت تو آتے ہی آئے گی, قیامت یہ ہے. موت آتے آتے آئے گی. اپنے آپ خودکشی کرنا تو حرام ہے. کہتے ہیں کہ موت تو آتے ہی آئے گی, قیامت یہ ہے کہ یہاں مرنے پہ ٹھہرا ہے نظارہ تیرا. یا رسول اللہ میں تو مرنا چاہتا ہوں اس لیے کہ آپ کا نظارہ ہوگا, آپ کا دیدار ہوگا. اور حضرات عاصی غازی پوری فرماتے ہیں کہ موت کا افسوس جسے ہو اسے ہو, عاشق کو نہیں ہوتا. عاشق کا حال تو یہ ہے کہ اب تو پھولے نہ سمائیں گے کفن میں آسی, اب تو پھولے نہ سمائیں گے کفن میں آسی, جس کے جویا تھے ہے آج اس گل سے ملاقات کی رات. آج تو آقا سے ملاقات کی رات ہے, تو اس سے بڑھ کر عید کا دن کیا ہوگا. میں عرض یہ کر رہا تھا, فرشتے جب سوال کریں گے, اور تیسرا سوال حضور کے بارے میں ہوگا, تیسرا سوال ہمارے سرکار کے بارے میں ہوگا. اب یہاں پر ایک روایت اور سنیے. حضرت عائشہ, ایک صاحب نے کہا کہ ام المومنین اے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا, بہت سے لوگ ایسے ہمارے بعد آئیں گے جنہوں نے حضور کو کبھی دیکھا بھی نہیں ہوگا. حضور کو کبھی دیکھا بھی نہیں تو قبر میں پہچانیں گے کیسے؟ جب حضور کو دیکھا ہی نہیں ہوگا تو پہچانیں گے کیسے؟ تو ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ پہچان کی بات کرتے ہو, وہاں تو نور ایمان سے پہچان ہوگی. اور تمہارے آقا کا حال یہ ہے کہ سنو ایک روایت, تمہارے سرکار کا حال یہ ہے, ساری امت کے تاجدار کا حال یہ ہے کہ وہ اگر اندھیروں سے گزر جائیں تو اجالے ہو جاتے, اگر وہ گلیوں سے گزر جائیں تو گلیاں مہک جاتی. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب تمہارے نبی تشریف لائیں گے تو تمہاری قبر میں اجالا ہو جائے گا. حضور تشریف لائیں گے تو قبر میں اجالا ہو جائے گا. حضرات اب یہاں پر رک کر میں وہ بات بتانا چاہتا ہوں جو کہ فرشتے اس سے کہیں گے. جب وہ کہہ دے گا نہیں اے فرشتو تم مجھ سے پوچھتے ہو, ارے قبر میں سرکار آئے, ایک عاشق کی تمنا ہے قبر میں سرکار آئیں تو میں قدموں میں گروں, اور وہ گر اٹھائیں تو میں ان سے یہ کہوں اے فرشتو پائے ناز سے اب کیوں اٹھوں, مر کے آیا ہوں اس دلربا کے واسطے.
अरे किसकी बात करते हो, किसकी बात करते हो? इन्हीं के लिए तो मर के आया हूँ, इनके दीदार में तो तड़पता रहा हूँ। अब जब फरिश्ते सुनेंगे ना, जब सुनेंगे ये तो आशिक मुस्तफ़ा है, ये तो नबी की मोहब्बत में अपना जान और माल कुर्बान करने वाला है, तो फरिश्ते क्या कहेंगे? हदीस पाक सुने, नम कनौमतिल उरूस, ऐसे सो जा जैसे शब्बे उरूसी में दुल्हन सोती है। जन्नती बिछोने बिछा दिए जाएंगे, जन्नती बिछोने बिछा दिए जाएंगे, जन्नत की खिड़की खोल दी जाएगी और फरिश्ते कहेंगे नम कनौमतिल उरूस, ऐसे सो जा जैसे शबे उरूसी में दुल्हन सोती है। ला यूक़िज़ुहु इल्ला अहब्बा इलैहि, सिवाय उसके महबूब के कोई उसे दूसरा जगा न सके, सिवाय उसके महबूब के कोई और उसे जगा न सके। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आशिक मुस्तफ़ा की कैसी कद्र की जाएगी कब्र में? बोलो, कब्र में परेशानी किसे होगी? आशिक को परेशानी नहीं होगी, उसे तो जन्नत के बिछोने बिछा लिए जाएंगे और उसको तो आका का दीदार नसीब होगा जिसके लिए वो तरसता रहा।